Hello everyone, welcome to Easy English Class channel. First of all guys, you like and subscribe my channel. Friends, इंग्लिश सीखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज के इस वीडियो में जो सेंटेंसेस मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इनकी इंग्लिश जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये सेंटेंसेस हमारी डेली कन्वर्सेशन में बहुत यूज़ किए जाते हैं। तो अपनी स्पोकन इंग्लिश को इम्प्रूव करने के लिए वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सबसे पहला सेंटेंस है मुझ पर रहम करो। मुझ पर रहम करो, तो इसकी इंग्लिश होगी हैव मर्सी ऑन मी। हैव मर्सी ऑन मी, मुझ पर रहम करो। मर्सी का मतलब होता है रहम। हैव मर्सी ऑन मी, मुझ पर रहम करो। वो बुरी तरह से ज़ख्मी है। वो बुरी तरह से ज़ख्मी है। ही इज़ बैडली इंजर्ड। ही इज़ बैडली इंजर्ड। बैडली बुरी तरह से, और इंजर्ड कहते हैं ज़ख्मी को। ही इज़ बैडली इंजर्ड, वो बुरी तरह से ज़ख्मी है। अफवाहों पर यकीन मत करो। अफवाहों पर यकीन मत करो, तो इसको आप कहेंगे इंग्लिश में डोंट बिलीव रूमर्स। डोंट बिलीव रूमर्स, अफवाहों पर यकीन मत करो। रूमर्स कहते हैं अफवाह को। रूमर कहते हैं अफवाह को। डोंट बिलीव रूमर्स, अफवाहों पर यकीन मत करो। नेक्स्ट सेंटेंस है इसे दिल पर मत लो। इसे दिल पर मत लो, हम कहते हैं ना इसे दिल पर मत लो, तो इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? इसको इंग्लिश में कहते हैं डोंट टेक इट टू हार्ट। डोंट टेक इट टू हार्ट, इसे दिल पर मत लो। डोंट टेक इट टू हार्ट। तुम्हें गीबत नहीं करनी चाहिए। तुम्हें गीबत नहीं करनी चाहिए। फ्रेंड्स, गीबत कहते हैं आपकी पीठ पीछे बुराई करने को। तुम्हें गीबत नहीं करनी चाहिए। यू शुड नॉट बैक बाइट। यू शुड नॉट बैक बाइट, तुम्हें गीबत नहीं करनी चाहिए। बैक बाइट कहते हैं गीबत करने को, पीठ पीछे बुराई करने को। क्या मैंने आपको सही समझा? डिड आई गेट यू राइट? क्या मैंने आपको सही समझा? तो इसको आप कहेंगे डिड आई गेट यू राइट? क्या मैंने आपको सही समझा? इसे दिल पर मत लो। डोंट टेक इट टू हार्ट। नेक्स्ट सेंटेंस है अपना दिमाग इस्तेमाल करो। हम अक्सर कहते हैं ना उर्दू में कि अपना दिमाग इस्तेमाल करो, अपने दिमाग से काम करो, तो इसकी इंग्लिश होगी यूज़ योर ब्रेन। यूज़ योर ब्रेन, अपना दिमाग इस्तेमाल करो। नेक्स्ट सेंटेंस है तुम बहुत बेसब्रे हो। तुम बहुत बेसब्रे हो, तो इसकी इंग्लिश होगी यू आर वेरी इम्पेशेंट। यू आर वेरी इम्पेशेंट, तुम बहुत बेसब्रे हो। इम्पेशेंट कहते हैं बेसब्र को, बेसब्रे को। तुम बहुत बेसब्रे हो, यू आर वेरी इम्पेशेंट। तुम्हें मुझ पर भरोसा करना चाहिए, तो इसकी इंग्लिश होगी यू शुड ट्रस्ट मी। यू शुड ट्रस्ट मी, तुम्हें मुझ पर भरोसा करना चाहिए। यू शुड ट्रस्ट मी। यू आर वेरी इम्पेशेंट, तुम बहुत बेसब्रे हो। अपना दिमाग इस्तेमाल करो, यूज़ योर ब्रेन। नेक्स्ट सेंटेंस है तुम्हारा काम कैसा चल रहा है। हम अक्सर ये सवाल करते हैं ना कि तुम्हारा काम कैसा चल रहा है, तो इसको आप इंग्लिश में कहेंगे हाउ इज़ योर वर्क गोइंग। हाउ इज़ योर वर्क गोइंग, तुम्हारा काम कैसा चल रहा है। हाउ इज़ योर वर्क गोइंग, तुम्हारा काम कैसा चल रहा है। नेक्स्ट है तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं। तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं, तो इसकी इंग्लिश होगी यू डोंट हैव टू लीव। यू डोंट हैव टू लीव, तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं। यू डोंट हैव टू लीव। नेक्स्ट सेंटेंस है ये मेरी पहुंच से बाहर है। ये मेरी पहुंच से बाहर है, तो इसकी इंग्लिश होगी दिस इज़ आउट ऑफ माई रेंज। दिस इज़ आउट ऑफ माई रेंज, ये मेरी रेंज से बाहर है, ये मेरी पहुंच से बाहर है। यू डोंट हैव टू लीव, तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं। हाउ इज़ योर वर्क गोइंग, तुम्हारा काम कैसा चल रहा है। फ्रेंड्स, हमारा अगला सेंटेंस है वहाँ अकेले मत जाओ। अगर आपको ये कहना है कि वहाँ अकेले मत जाओ, तो इसको आप इंग्लिश में कहेंगे डोंट गो देयर अलोन। डोंट गो देयर अलोन, वहाँ अकेले मत जाओ। अलोन की मीनिंग होती है तन्हा, तन्हा या अकेला। डोंट गो देयर अलोन, वहाँ अकेले मत जाओ। नेक्स्ट है मुझे थोड़ा दही ला दो, तो आप कहेंगे इसको ब्रिंग मी सम योगर्ट। योगर्ट कहते हैं दही को। ब्रिंग मी लाने को कहते हैं। ब्रिंग मी सम योगर्ट, मुझे थोड़ा दही ला दो।
نیکسٹ ہے مجھے گھر پر چھوڑ دو. اگر آپ کو کہنا ہے کہ مجھے گھر پر چھوڑ دو تو اس کو آپ کہیں گے انگلش میں ڈراپ می ایٹ ہوم. ایٹ لگا ہے تو گھر پر چھوڑ دو. اگر آپ کو کہنا ہے کہ مجھے گھر چھوڑ دو تو آپ کہیں گے ڈراپ می ہوم. ڈراپ می ایٹ ہوم، مجھے گھر پر چھوڑ دو. نیکسٹ سینٹینس ہے، ہم کہتے ہیں نا کہ کیا کیا جا سکتا ہے، اب کیا کیا جا سکتا ہے. تو اس کی انگلش کیا ہوگی؟ اس کی انگلش ہوگی واٹ کوڈ بی ڈن. واٹ کوڈ بی ڈن، اب کیا کیا جا سکتا ہے. واٹ کوڈ بی ڈن، کیا کیا جا سکتا ہے. پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے. یہ سینٹینس بھی بہت ہی کامن ہے. پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے، بہت دیر ہو چکی ہے. تو اس کی انگلش ہوگی اٹ ہیز آلریڈی ویری لیٹ. اٹ ہیز آلریڈی ویری لیٹ، پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے. کیا کیا جا سکتا ہے، واٹ کوڈ بی ڈن. مجھے بہت پسینہ آ رہا ہے. مجھے بہت پسینہ آ رہا ہے. آئی ایم سویٹنگ اے لاٹ. آئی ایم سویٹنگ اے لاٹ، مجھے بہت پسینہ آ رہا ہے. اٹ ہیز آلریڈی ویری لیٹ، پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے. واٹ کوڈ بی ڈن، کیا کیا جا سکتا ہے. فرینڈس، ہمارا اگلا سینٹینس ہے کپڑے دھونے میں میری مدد کرو. کپڑے دھونے میں میری مدد کرو. تو اس کی انگلش ہوگی ہیلپ می ود دا لانڈری. ہیلپ می ود دا لانڈری، کپڑے دھونے میں میری مدد کرو. ہیلپ می، مدد کرو. ہیلپ می ود دا لانڈری، کپڑے دھونے میں میری مدد کرو. کہیں مت جاؤ. کہیں مت جاؤ. تو اس کی انگلش ہوگی ڈونٹ گو اینی ویئر. اینی ویئر کا مطلب ہوتا ہے کہیں بھی. کہیں بھی مت جاؤ. کہیں مت جاؤ. ڈونٹ گو اینی ویئر، کہیں مت جاؤ. ہیلپ می ود دا لانڈری، کپڑے دھونے میں میری مدد کرو. فرینڈس، اگلا سینٹینس ہے ہمارا بارش کے اوپر. ہم کہتے ہیں نا کہ بارش ہو رہی ہے یا بارش رک گئی ہے. تو اس کو آپ انگلش میں کیسے کہیں گے؟ اگر آپ کو کہنا ہے کہ بارش رک گئی ہے تو اس کو آپ انگلش میں کہیں گے دا رین ہیز اسٹاپڈ. دا رین ہیز اسٹاپڈ، یعنی کہ بارش رک گئی ہے. دا رین ہیز اسٹاپڈ. اگر آپ کو کہنا ہے کہ بارش ہو رہی ہے تو اس کو آپ کیسے کہیں گے؟ اگر آپ کو کہنا ہے کہ بارش ہو رہی ہے تو آپ کہیں گے اٹس ریننگ. اٹس ریننگ، بارش ہو رہی ہے. بارش رک گئی ہے. دا رین ہیز اسٹاپڈ، بارش ہو رہی ہے. اٹس ریننگ. نیکسٹ سینٹینس ہے آنکھ مت جھپکنا. اگر آپ کو کہنا ہے کہ آنکھ مت جھپکنا تو آپ کہیں گے سمپل ڈونٹ ونک. ڈونٹ ونک، آنکھ مت جھپکنا. میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے. ہم اکثر کہتے ہیں نا، یہ سینٹینس یوز کرتے ہیں کہ میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے. تو اس کی انگلش ہوگی آئی ہیو سین یو سم ویئر. میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے. آئی ہیو سین یو سم ویئر، میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے. سم ویئر، کہیں پہ. میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے. آئی ہیو سین یو سم ویئر. نیکسٹ ہے اس کی ٹانگ مت کھینچو. اس کی ٹانگ مت کھینچو، اسے تنگ مت کرو. اس کی ٹانگ مت کھینچو. تو اس کی انگلش ہوگی ڈونٹ پل ہز لیگ. ڈونٹ پل ہز لیگ، اس کی ٹانگ مت کھینچو. ڈونٹ پل ہز لیگ. آئی ہیو سین یو سم ویئر، میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے. اگلا سینٹینس ہے میرے پاؤں میں موچ آ گئی ہے. اگر آپ کو کہنا ہے کہ میرے پاؤں میں موچ آ گئی ہے تو اس کی انگلش ہوگی آئی ہیو اسپرینڈ مائی فٹ. آئی ہیو اسپرینڈ مائی فٹ، میرے پاؤں میں موچ آ گئی ہے. اسپرینڈ کہتے ہیں موچ کو. آئی ہیو اسپرینڈ مائی فٹ، میرے پاؤں میں موچ آ گئی ہے. نیکسٹ ہے وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا. اگر آپ کو کہنا ہے کہ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا تو اس کی انگلش ہوگی ٹائم ویٹس فار نن. ٹائم ویٹس فار نن، وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا. آئی ہیو اسپرینڈ مائی فٹ، میرے پاؤں میں موچ آ گئی ہے. تھینک یو فار واچنگ ویورز. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. میں ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز اسے لائک، شیئر، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو.